बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबिल के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से मैं हूं सरवत वलीम। रऊफ क्लास्ट्रा, आमिर मतीन हमारे साथी स्टूडियोज में मौजूद हैं। आज के प्रोग्राम का आगाज करेंगे तो आपको बताएंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में डीपीओ पाकपतन तबादला केस की अहम समाअत हुई। आईजी पंजाब से तमाम पहलुओं को मद्देनजर रखकर मुकम्मल इंक्वायरी करके एक हफ्ते में रिपोर्ट भी तलब कर ली गई। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई गई इंक्वायरी रिपोर्ट ने प्रोग्राम मुकाबिल में बताए गए तमाम इंकशाफात की तस्दीक कर दी है। इंक्वायरी रिपोर्ट के तमाम अहम नकात मुकम्मल तफसील के साथ आपके साथ शेयर करेंगे। आगे बढ़ेंगे तो आपको बताएंगे कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने सहाफ़ियों के साथ गुज़िश्ता जुमे को एक बैठक लगाई। मुलाकात के मंजरनामे से लेकर चुपते हुए सवालात तक मुकम्मल डिटेल जानेंगे रऊफ क्लास्ट्रा और आमिर मतीन से, जो कि बजाते खुद इस मीटिंग में मौजूद थे। प्रोग्राम के जब दूसरे हिस्से की जानिब बढ़ेंगे तो पीटीआई से मुताल्लिक़ की बात करेंगे कि पीटीआई का एमएनए सरदार जुल्फ़िकार अली खान पटवारियों और पुलिस के 17 मुलाज़मीन के तबादलों के लिए दबाव डाल रहा है। डिप्टी कमिश्नर चकवाल ने सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार के नाम एक गैर मामूली खत लिख दिया। इसकी डिटेल भी आपके साथ शेयर करेंगे। आगे बढ़ेंगे तो आपको बताएंगे कि एमक्यूएम की बैक वक्त हुकूमत और अपोजिशन में रहने की पुरानी रविश अब तक बरकरार है। विफाकी हुकूमत में वजारत के मजे लेने वाले खालिद मकबूल सिद्दीकी ने 2018 के इंतखाबात में धांधली का इल्जाम जड़ दिया। इंतखाबात में वोट डाले गए मगर गिने नहीं गए। इलेक्शन कमीशन ने जाली और झूठे इंतखाबात करवाए, खालिद मकबूल सिद्दीकी ने इल्जाम आयद कर दिया। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में आपको बताएंगे कि सैकड़ों एकड़ रकबे पर फैले जल्लो पाक लाहौर में जानवर बदतरीन माहौल में रहने पर मजबूर हैं। खुली जगह, ताज़ा हवा, खुराक, तालाब और मुनासिब देखभाल के हामिल भालू चिलचिलाती सख्त धूप और तंग माहौल में रहने पर मजबूर कर दिए गए हैं। दूसरी जानिब इस्लामाबाद के चिड़ियाघर में भी मौजूद 51 हाथी अब तक आज़ाद नहीं हो सका। मुकम्मल तफसीली इसकी भी जानेंगे, मगर सबसे पहले आमिर साहब यकीनी तौर पर आपकी जानिब से बड़े इंकशाफात किए गए खावर मानिका के वाक़े को लेकर, पाकपतन में डीपीओ के तबादले को लेकर, और उन तमाम की तस्दीक हो गई उस इंक्वायरी रिपोर्ट में जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा कराई गई है। जी, ये भी मामला क्योंकि अदालत में और सब जुडिस है तो हम अदालत की प्रोसीडिंग्स पे तो बहस नहीं करेंगे, पर हम तफ्तीशी रिपोर्ट जो एक आ गई है और एक जो आने वाली है उन पे फोकस करना चाहेंगे। जो आ गई है उस पे क्लास साहब ज़रा तफसील में बात करेंगे। मुझे सिर्फ ये है कि जो चीफ जस्टिस साहब ने आज आईजी साहब की ड्यूटी लगाई है कि आप तफ्तीश दोबारा करें उस हिस्से की जहाँ पे फॉल्ट है। ये जो पहले पाकपतन में होता रहा 2 वाक़यात 5 अगस्त को और बाद में 23 अगस्त को, ये मैं समझता हूँ उतनी अहमियत के नहीं थे। अहमियत के थे उस पर रोशनी क्लास साहब डालेंगे, मगर असल जो खराबी हुई वो हुई चीफ मिनिस्टर के ऑफिस में, जब एक मशकूक आदमी जिसका के एहसन गुज्जर साहब, जो कि एक जिनके ऊपर इंक्वायरियां हैं, जिनके कब्ज़ों के मामले पे सवालात हैं, उनसे वर्दी में अफसरान के मुतल्लिक जो है ना उनसे बातचीत करवाई गई और उन्होंने कहा अपनी अफसरी उनको जो कि अफसर नहीं भी थे दिखाने की कोशिश की कि आप इसको सेटल करें। तो वो वहाँ से काम खराबी, और पहली जो इंक्वायरी करवाई गई थी उसके अंदर ये उसके एम्बिट में नहीं था जहाँ से खराबी हुई है। क्योंकि अगर वैसे लेट्स से कि ये तबादला होता, अभी नई हुकूमत आई है, 100 तबादले हो रहे हैं रोज़, 200-500 तबादले हो रहे हैं, तो किसी ने अगर 10 तबादलों में इन डीपीओ साहब का भी तबादला हो जाता तो किसी ने गौर भी नहीं करना था। असल तो सवाल जहाँ से उठा और जहाँ से ये मसला खड़ा हुआ वो उस तरीक़ाकार था जिस तरीके से इनको फारिग किया गया। वरना वाक़या होता इंक्वायरी करते और फारिग कर देते तो कोई भी किसी को एतराज़ नहीं था होना। मगर असल तो ये था कि ये जो इंक्वायरी हो रही है अब चीफ मिनिस्टर की मामले में, वहाँ के हवाले से पहली बात तो ये है कि वो आईजी साहब को दे दी गई है। सही, आईजी साहब के ऊपर खुद बहुत ज़्यादा सवाल आते हैं इसकी मिस हैंडलिंग के, और जिस तरह चीफ जस्टिस साहब ने खुद भी कहा कि जनाब आपको जब ये इतला आ गई थी कि ये आपके अफसरान जा रहे हैं वहाँ पे, तो आपने किसी से बात करने नहीं कोशिश की या इनको रोकने की नहीं कोशिश की कोई? उनको चाहिए था या तो उनको रोकते कि जनाब ये आप मेरे थ्रू, आई एम योर बॉस, मेरे थ्रू आप जाएं,
یا چیف منسٹر ہاؤس میں کسی سے بات کرتے کہ سر یہ چین آف کمانڈ ٹوٹ رہی ہے, میں بھی حاضر ہو جاتا ہوں وہاں پہ, ان کو ساتھ لے کے آ جاتا ہوں. یا اگر ان کو لگا تھا کہ ان کی انسبارڈینیشن ہو گئی ہے تو ان کو ریزائن کر دینا چاہیے تھا, کم از کم پوسٹنگ اپنی چھوڑ دینی تھی اگر یہ آنر برقرار رکھنا ہوتا ہے. مگر یہ جو معاملہ چیف منسٹر کا ہوا وہاں پہ اتنے زیادہ سوالات ہیں کہ فار ایگزامپل چیف منسٹر صاحب جو ہے وہ ان کی خان صاحب تعریف کر رہے ہیں اور ہم امید رکھتے ہیں 3 مہینے میں وہ کہتے ہیں کہ ہم ساری تعریفیں کر رہے ہوں گے, ہماری خواہش ہوگی کہ ہم تعریفیں کریں. مگر اگر وہ اتنے تگڑے آدمی تھے تو جسٹ امیجن کہ انہوں نے اگر غلطی سے فوجی 2 بندے بلا لیے ہوتے اسی رینک کے, ایک بریگیڈیئر اور ایک میجر جنرل, اور ایک آدمی جس پہ FIR ہیں اس سے ان کی بےزتی کرواتے تو یہاں قیامت آ جانی تھی. بیچارے پولیس والے ہم کہنے کو کہتے رہتے ہیں کہ جی یہ ہماری فرسٹ لائن آف ڈیفنس ہے اور جی ان کو نہیں ٹھیک کریں گے تو معاشرہ نہیں ٹھیک ہے. اور خاص طور پہ PTI جن کا یہ بہت زیادہ اصرار تھا اور ان کا ایک بہت بڑا یہ الیکشن کا پلان تھا کہ جی ہم نے دیکھے KP کی پولیس کو ڈی پولیٹیسائز کر دیا, کوئی انٹرفیئرنس نہیں ہے اور وہی نہیں, اور پنجاب میں بھی وہی کریں گے اور جی وہاں درانی صاحب بھی بھیج رہے ہیں. تو آتے ساری ایک واقعہ ہو گیا کہ جس کے اندر وہ جو دعوے کیے جاتے تھے وہ سارے بے نقاب ہو گئے کہ جس طریقے سے کیا گیا. اور فائنلی کلاس صاحب اس کے بعد تفصیل میں بات کریں گے, ابھی تک اس سوال کا جواب نہیں ہمیں مل سکا اور ہمیں امید ہے کہ جب پروسیڈنگز چلیں گی آگے جس پہ ہم بالکل بات نہیں کر رہے, اس میں یہ جواب آئے گا کہ چیف منسٹر صاحب کو کس نے کہا تھا کہ جناب یہ ان کو آپ ریسیو کریں اور میٹنگ میں بلائیں احمد صاحب کو, احسن گجر صاحب کو. اور احسن گجر صاحب کی بھی تفتیش ہونی چاہیے کہ ان کے اور کوئی تانے بانے تو اس دفتر سے نہیں ملتے, کوئی بزنس لنکس تو نہیں ہے, کوئی پولیٹیکل لنکس تو نہیں ہے, تعلق کیا ہے؟ سپریم کورٹ میں معاملہ چلا گیا کلاس صاحب, اب تانے بانے تو سبھی لنکس نکلیں گے اس کے اندر. ایک تو جیسے عامر نے بھی کہا ہم بھی کرتے ہیں, آپ پتہ ہم تو چیف جسٹس صاحب کے بہت ساری چیزوں کا ایڈمائرر ہیں, بالکل بڑا انہوں نے بڑے بہادرانہ کام کیا, مشکل کام تھا صاحب زیر پاکستان کا. ہمارا مزاج ہی بگڑا ہوا ہے, ہر بڑا آدمی جس کو بھی آپ بات کریں وہ کہتے ہیں اینٹ اٹھائیں تو نیچے سے ایک VIP نکل آتا ہے جس کی اپنی اس کی انا کے مسئلے شروع ہوتے ہیں. ہم سب ایسے ہیں, یہ نہیں کہ ہم نہیں ہیں تو باقی ایسے ہیں. تو چیف جسٹس صاحب کے بڑا سٹیپ ہے کہ وہ انہیں بڑے پاورفل لوگوں کو کم از کم انہوں نے ذرا آ کے ان کو تھوڑا سا ہلایا ہے کہ جناب کہ آپ کو بھی بلایا جا سکتا ہے, آپ سے بھی سوال و جواب ہو سکتے ہیں. یہ تو بڑا کریڈٹ ہے چیف جسٹس صاحب کا. تو اس میں جو آج انہوں نے جیسے کلیم امام صاحب پہ انہوں نے بات کی, یہ بات ہم اس وقت عامر صاحب نے بھی کی تھی اور چیف جسٹس صاحب نے صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ آپ جو ہیں آپ کیا کر رہے تھے, آپ یہاں پہ IG ہیں اور بڑی آپ کی کہتے ہیں کہ جو آپ اچھے ایک ریپیوٹیبل افسر ہیں اور آپ چیزیں ہینڈل کر سکتے ہیں. تو مجھے تو آفتاب چیمہ یاد آ گئے ویسے مس سے کہ باس کو ہونا چاہیے, نوکریاں آتی جاتی رہتی ہیں, آپ کی ڈگنیٹی, آپ کی انٹیگریٹی, سیلف ریسپیکٹ, آپ اگر اب یا تو پھر اس سٹانس لیتے نا پہلے دن سے ہی. اب آپ نے رات کو وربل آرڈرز پہ آپ نے DPO کو رات کو 1 بجے, جو چیف جسٹس صاحب نے بھی کہا ہے آج رات کو 1 بجے آپ نے ڈسمس کر دیا یا اس کو وہاں سے بلا لیا, واپس کر لیا ہے. شارق کمال صدیقی آج اپنے DPO کے ساتھ کھڑا ہوا کہ سر جو کچھ کہہ رہا ہے میرا DPO, میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں, ان کا جو پوائنٹ آف ویو ہے ورژن ہے وہ بالکل ٹھیک ہے. یہ انریبل لوگ کرتے ہوتے ہیں اور اس میں غلطیاں اتنی زیادہ, میں سمجھتا ہوں 2-3 غلطیاں جو میں نے انکوائری رپورٹ ساری پڑھی عامر صاحب. ایک تو آپ کو مبارک ہو کہ جتنے بھی آپ نے, ہمیں ساری ٹیم نے مطلب آپ کی تھی نا, آپ نے ساری چیزیں اس وقت جب ہر سے دائیں بائیں ہمیں سارے حملے ہو رہے تھے اور ہر طرف سے کہیں کالم لکھے جا رہے تھے ہماری مذمت میں, تو کہیں TV شوز ہو رہے تھے, سارے ہمارے اوپر پڑے ہوئے تھے کہ جناب ان کی انفارمیشن بھی ٹھیک نہیں ہے, ان کی چیزیں بھی ٹھیک نہیں ہیں, ان کو گمراہ کیا گیا ہے اور ان کو کسی نے کوئی غلط لائن پہ لگا دیا ہے, اور پھر وہ سارا کچھ ہم نے بھگتا. لیکن وہ کہتے ہیں نا خدا جو ہے نا وہ اس پہ سچ والوں کا ساتھ دیتا ہے. سو آپ کو پہلے تو مبارک ہو. یہ ساری رپورٹ جو ہے عامر صاحب آپ نے بھی پڑھی ہے, میں نے بھی پڑھی ہے, اس میں بڑی انٹرسٹنگ چیزیں ہیں. 99% وہی چیزیں ہیں جو آپ نے یہاں بتائی ہوئی ہیں, ہم آپ کو دکھا بھی سکتے ہیں, کوئی پڑھنا چاہے اور ہمارا شو دیکھ کے کمپیریزن کرنا چاہے کر سکتا ہے. اس میں بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہیں کیونکہ یہ پبلک ڈاکومنٹ ہے, اب یہ شیئر کی گیا, سو وی کین شیئر اٹ اینڈ وی ہیو آل دا رسپیکٹ فار سپریم کورٹ اور چیف جسٹس صاحب اور ان کی اس پہ ہم اس میں ڈومین میں نہیں جا رہے, کوئی ہم کسی پہ کامنٹ نہیں کر رہے. وہ یہ ہے کہ اس میں
मनिका साहब की जो लाइन है अब तक कि आज भी उन्होंने कहा है, 2-4 दिन पहले भी कहा जी। है कि पुलिस वालों ने शराब पी हुई थी और वो पेट्रोलिंग पुलिस थी। ये ज़रा फ़र्क रखने की ज़रूरत है कि हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस और पाकपतन पुलिस दोनों में फ़र्क है, अलग है। उनका बॉसेस डिफरेंट है। इनका आईजी यहाँ लाहौर में बैठता है, उसको पता ही नहीं है किसी आईजी के डोमेन में है पेट्रोलिंग, जिन्होंने बदतमीजी की है वो डिस्ट्रिक्ट पुलिस के अंडर नहीं है। वो डीपीओ वहाँ रिजवान साहब हूँ या शारिक कमाल सदीकी के डोमेन में नहीं आता। वो लोगों को समझने की ज़रूरत है, उनका रवैया डिफरेंट है, इनका डिफरेंट है। बल्कि इसमें मज़े की चीज़ 2-4 चीज़ें हैं। उन्होंने ये कहा है कि जनाब के यहाँ पे इन्होंने आके उनको फिजिकली तौर पर पकड़ा या उनको बाजू पकड़ा, जो बाद में बात की थी, बदतमीजी की गई, नंबर 1। दूसरा उन्होंने कहा जी कि यहाँ शराब पी हुई थी। ये वो बयान दे रहे हैं मीडिया पे। इंक्वायरी रिपोर्ट में या इन्होंने जो वहाँ पे जाके डीपीओ को शिकायत की थी या इन्होंने जो फ़ोन किया था मनिका साहब ने, उसमें कहीं पे इन्होंने नहीं कहा कि उन्होंने शराब पी हुई थी। इस बयान में इसका कोई जिक्र नहीं है, कहीं जिक्र नहीं है। इंक्वायरी रिपोर्ट मौजूद है अब, और ना उन्होंने ये कहा कि उन्होंने उनके साथ कोई उस पे की कोई बदतमीजी का भी इस तरह का उन्होंने यहाँ पे नहीं लिखा। लेकिन मेन जो इल्ज़ाम था इनका वो ये था कि इन्होंने शराब पी हुई थी और मिसबिहेव किया है। जी। जो टीवी पे मुसलसल कह रहे हैं, जिससे पाकिस्तान के लोगों को मेरा ख्याल है वैसे टीवी तो पहले मुकर ही गए थे। 2 बयान उन्होंने दिए थे कि ऐसा वाकया हुआ ही नहीं है। इस ट्रांसफर से, ये रिजवान के वाकये से मेरा कोई ताल्लुक ही नहीं है। अब उसमें बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, और अबू बकर साहब ने, खुदा बख्श उनका पूरा जो नाम है, उन्होंने इसमें बड़ा तफसील के साथ लिखे। और मेरा ख्याल है कि वो ठीक है, एक तो उनसे हुआ है कि अपने आईजी के खिलाफ वो खोल के नहीं जा सकते थे, ये अंडरस्टैंडेबल है। अबू बकर, ये खुदा बख्श साहब जितने भी ये अच्छे अफसर हों, उन्होंने वो आईजी साहब पे तो बात नहीं कर सकते। दूसरा एम्बिट भी नहीं दिया गया था, उसमें जिक्र बार बार किया है कि मेरे एम्बिट में नहीं है। वो और चीज़ थी, वो वजीर आला हाउस की मीटिंग का कह रहे हैं। आईजी साहब कलीम इमाम साहब को उन्होंने कहीं जिक्र नहीं आने दिया इसमें। सो अबू बकर खुदा बख्श साहब वहाँ पे मेरा ख्याल लैब्स का शिकार हुए हैं, वो सीनियर थे, वो अंडरस्टैंडेबल चीज़ थी कि आईजी के खिलाफ उनका जूनियर इंक्वायरी नहीं कर सकता था। लेकिन जो उन्होंने इंक्वायरी उन पे की है, डीपीओ साहब पे और आरपीओ पे और मनिका साहब, वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। इट्स अ वेरी न्यूज़ वर्दी। मसलन इस पे उन्होंने एक रिकमेंडेशन दी है। उन्होंने कहा जनाब के जब मनिका साहब को रोका गया, मैं उसकी बात करूँ 23 को जो वाक़े पहले पे आते हैं, बाद में 5 वाले पे, तो इन्होंने टेलीफोन किया उनको ये डीपीओ साहब को। ये इंक्वायरी रिपोर्ट मैं बता रहा हूँ, सबके बयानात लफ हैं इसके साथ, ये 40-50 पेजेस की सारी रिपोर्ट है। उन्होंने फ़ोन किया रिजवान साहब को, रिजवान साहब ने उनका फ़ोन लिया। इन्होंने बताया जनाब कि इस तरीके से पुलिस वालों ने हमें रोका हुआ है, तो आप जो है इनको समझाएं। उन्होंने कहा जी मेरी बात करवाएं। उन्होंने उनकी बात करवाई ये फ़ोन पे। उन्होंने उनको कहा कि जनाब कि आप इनको जाने दें। जी। उन्होंने कहा ठीक है आप जाएँ। जो ही डीपीओ साहब का फ़ोन बंद हुआ, रिजवान साहब का, पता है हमारा कल्चर है, मैं भी किसी को फ़ोन करूंगा, किसी बड़ा अफसर मेरा दोस्त होगा तो मैं भी पुलिस वालों को 2-4 सुना के जाऊंगा। तो लगाई। इसके बाद क्या किया, जहाँ पे डीपीओ साहब का कसूर निकल रहा है, जब पुलिस वालों को कहा गया कि आप इनको जाने दें, वो जाने लगे, तो इनके बकौल जो लिख के दिया 7-8 ये बयानात हैं पुलिस वालों के हैं, और इंक्वायरी करके वो कह रहे हैं कि इनको गालियां दी सर इन्होंने, खावर मनिका साहब ने गालियां दी पुलिस वालों को। ये रिपोर्ट के अंदर लिखा हुआ है, हम नहीं कह रहे। यस, ये उनकी इंक्वायरी रिपोर्ट है, वो कह रही है। और प्लस उन्होंने अपने गनमैन को कहा है कि उतरें और इन पुलिस वालों को वीडियो भी बनाएं, इनकी तस्वीरें भी बनाएं। अच्छा जी, ये उनकी रिपोर्ट है जो सुप्रीम कोर्ट में पेश हुई है। उसके बाद वो कहते हैं कि जनाब के अब अबू बकर खुदा बख्श यहाँ, इनके मुलाजिम ने फोन भी किया इंस्पेक्टर को और धमकियां दी अगले दिन। बाद में जिस इंस्पेक्टर ने इनको रोका था, क्योंकि अब इनको पता चल गया था ना डीपीओ हमारे साथ है, डीपीओ ने उनको मना कर दिया। अब डीपीओ का कसूर यहाँ पे, मतलब रिजवान के खिलाफ क्या कार्रवाई होनी चाहिए आमिर साहब, वो 2 चीज़ें होनी चाहिए कि आपने जहाँ पे इन लोगों ने ऑफिशियल ये काम में आके इंटरवेंशन की है ना, ये मनिका साहब ने की या उनके बेटे ने की, जिस पे इल्जामात भी हैं थोड़े से कुछ इन्होंने लगाए हैं रिपोर्ट में पुलिस वालों ने। अब होना ये चाहिए था कि रिजवान के खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए कि इन्होंने ये पुलिस वालों को रोका है कि इनकी गाड़ी की तलाशी नहीं लेनी, इनको असला नहीं चेक करना और इनको जाने देना है। रिपोर्ट ये लिखती है इसमें, अबू बकर खुदा बख्श लिखते हैं डीपीओ के खिलाफ कि डीपीओ को से पूछना चाहिए, ये क्रिमिनल नेग्लिजेंस उन्होंने की है, क्रिमिनल नेग्लिजेंस, और कार्रवाई हो सकती है इन पे कि जब आपको आपके वहाँ पे पुलिस वाले बता रहे हैं कि सर इनके पास असला है, ये रुके नहीं है वहाँ पे, आपने उनको वहाँ पे गाड़ी की तलाशी भी नहीं लेने दी, उन्होंने पुलिस को वहाँ गालियाँ भी दी हैं, उन्होंने वहाँ लीनियंट थे और उन्होंने उनकी ऐसी तैसी जो भी कर सकते थे की थे। आपने उनको अपनी पुलिस वालों के साथ नहीं खड़े हुए जो आपको खड़ा होना चाहिए था। और अगर ये खावर मनिका साहब ने जब फ़ोन कर दिया था और डीपीओ साहब ने, हमारा एक है कल्चर फ़ोन के बाद जाने दें भाई, तो फिर खावर मनिका साहब की उन धमकियां देना, उनको गालियां देना, उनकी वीडियो बनवाना, उनकी तस्वीरें बनाना और अगले दिन अपने मुलाजमों के जरिए उस इंस्पेक्टर को फ़ोन करके उनको धमकियां दिलवाना और डीपीओ का इस पर चुप रहना,
یہ وہ شو کرتا ہے اکارڈنگ ٹو دس انکوائری رپورٹ کے جو ہمارا وی اے پی کلچر ہے, جو پاورفل لوگ ہیں دے کین گیٹ اوے ود اے مرڈر ود اے اسمائل, کہ ان کو پتہ ہے کہ میں ڈی پی او کو فون کروں گا اور بات یہاں پہ آ کے ختم ہو جائے گی. جہاں تک بات ہے اس کی جو, اور اس میں لیپسز ہیں اس کے ڈی پی او صاحب کے, جس طریقے سے اس کے احسان کا بدلہ مل رہا ہے, ویسے انہوں نے تو اپنے احسان کیا. ان کی ایک ڈیفینس یہ آتی ہے کہ وہ پٹرول جو تھی وہ ہائی وے والوں کی تھی, وہ ان کے انڈر وہ والی نہیں تھی. تو اور واقعہ کیونکہ 5 اگست کو ہو چکا تھا پہلے, تو انہوں نے کہا کہ شاید یہ واقعی ان کو پہلے ہی خیال ہے مانیکا صاحب کو کہ میرے خلاف کوئی خاندانی سازش ہے, تو یہ کچھ اس طرح کا سلسلہ نہ ہو. سر بات یہ ہے کہ جب آپ کے وہ براہ راست اس میں نہیں تھے, سپوزلی وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ پیٹرولنگ پولیس تھی, میں مان لیتا ہوں کہ ڈی پی او صاحب, پھر ڈی پی او صاحب نے ان کو کیوں فون کیا پیٹرولنگ والوں, وہ پھر کہتے ہیں ان کو مانیکا صاحب کو کہ آئی جی صاحب کو فون کریں کہ میرے تو ایڈمنسٹریٹو کنٹرول میں نہیں ہے, میرے ایڈمنسٹریٹو کنٹرول میں تو پاک پتن کی پولیس ہے. انہوں نے گالیاں تو وہاں سے پڑھنا شروع ہوئی ہیں. اور اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے, جس دن یہ 5 والا واقعہ ہوا ہے سر, 5 والے واقعے میں بھی یہی کچھ ہوا ہے کہ یہ پولیس گئی ہے, انہوں نے نام لکھے ہیں صاحب کے کون سی خواتین تھیں, بڑا پولائٹلی انہوں نے جا کے ان سے پوچھا ہے کہ وہاں پہ ان کو پتہ تھا, جیسے عامر صاحب بتا چکے ہیں کہ انہوں نے آنا ہے, ساری چیزیں, بشرا بی بی صاحبہ آ سکتی ہیں, آگے دیگر لوگ آ سکتے ہیں. انہوں نے اس وقت بھی ڈی پی او کو فون کیا ہے, تو ڈی پی اے نے اسی وقت بھی ان کی سیکورٹی کے بندوبست کیے ہیں. اور ساتھ میں جو مجھے دکھ بھی ہو رہا ہے تھوڑا سا, کہ انہوں نے کوئی 25-30 ایف آئی آریں لگائی ہیں کہ اسی علاقے میں جہاں پہ ان کو سیکورٹی پرووائڈ کی گئی ہے, اور یہ ننگے پاؤں جا رہے تھے 25 کلومیٹر اس پہ, وہ یہ کہتے ہیں کہ وہاں پہ کوئی 25-30 کے قریب آلریڈی وہاں سنیچنگ کی اور کرمنل ایکٹیویٹیز کی ایف آئی آریں ہیں جو انہی دنوں میں ہو چکی تھی. سو لہٰذا ہمارے لیے وری ہو گئی تھی کہ خدا نہ خاصا ان کو نقصان نہ ہو. وہ جیسے آپ نے بعد میں کہا کہ ایک تیسری پارٹی ہے وہ یہ پیٹرولنگ والے, انہوں نے آ کے ان کو آ کے پوچھا, وہ جہاں پہ اکارڈنگ ٹو ہیم کے مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے کہ شاید وہ سمجھے ہیں مانیکا صاحب کے جو ان کے بیٹے جو ہیں وہ سمجھے ہیں کہ یہ وہی والی پولیس ہے جو پہلے آلریڈی جس کو ٹیلی فون بھی ہو چکا. اس وقت بھی مانیکا صاحب کے بیٹے نے فون کیا کہ سر یہ ہم مجھے روک رہے ہیں, وہ گن میں لے کے پھر پہنچے, انہوں نے پھر وہاں پولیس والوں کے ساتھ اکارڈنگ ٹو دس رپورٹ. سو اس رپورٹ کو اگر دیکھیں تو 2-4 چیزیں ہمیں سب کنکلوڈ ہو سکتی ہیں. وہ کنکلوژن جو ہے کلاس اپ بریک سے واپس آ کے دیں گے. انکوائری رپورٹ سے متعلق تو بات یہیں سے آگے بڑھے گی, مگر وی آئی پی کلچر کا نعرہ ختم کرنے کا, اس کو وی آئی پی کلچر کے نعرے کو لے کر عمران خان صاحب سامنے آئے تھے. اب چونکہ وزیر اعظم عمران خان صاحب ہیں, ان کے ساتھ بھی گزشتہ جمعے کو صحافیوں نے ایک بیٹھک کی, رؤف کلاسٹر صاحب, عامر متین صاحب بھی وہاں پر موجود تھے. اس میٹنگ کا احوال بھی مکمل ڈیٹیل کے ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. انکوائری رپورٹ کے کنکلوژن کے اوپر آپ بات کر رہے ہیں. بس 2-3 ہم اس پہ دے رہے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جیسے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈی پی او صاحب نے بہت زیادہ انہوں نے پروٹوکول دیا ہے اس کو, خاور مانیکا صاحب کی یہ فیملی کو 5, یہ میں انکوائری رپورٹ سے فائنڈنگ آپ کو بتا رہا ہوں, جو پڑھ کے بتا رہا ہوں, یہ میری نہیں ہے, فائنڈنگ رپورٹ کی ہے. ایک انہوں نے 5 اگست کو بھی بہت دیا ہے, جب یہ ان کی بیٹی اور بیٹا جا رہے تھے, انہوں نے باقاعدہ ان لیڈیز پولیس بھیجی ہیں, ان کے آگے پیچھے انہوں نے پولیس بھی لگائی ہے کچھ فاصلے پہ, اور 3-4 گھنٹے تک کوئی واقعہ بھی نہیں ہوا. اور انہوں نے بھی تعریف کی ہے پہلی ٹیم کے, خود ان کے بچوں نے بھی تعریف کی ہے جنہوں نے آ کے ہمیں بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کیا ہے. ایک انہوں نے وہ اس پہ بڑی ان کو دی. اس کے بعد جب رات کو شکایت ہے پیٹرولنگ والی, جب پولیس آئی ہے اس پہ انہوں نے کہا ہے ان کے بقول ڈی پی او کے بقول کہ میں نے ان کو کہا مانیکا صاحب کو کہ آپ اپنے بیٹے ابراہیم کو بھیجیں, آ کے فارمل ایک کمپلینٹ لانچ کر دے اگر ان لوگوں نے یہاں پہ کی ہے. ان پیٹرولنگ والوں کے بھی بیانات لگے ہوئے ہیں عامر صاحب اس کے ساتھ. وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب کہ ہمیں تو کچھ نہیں پتا تھا, ہم نے تو روڈ پہ ایک دیکھی ہے کہ ایک وہ خاتون جا رہی ہے, ساتھ میں ایک ان کا لڑکا جا رہا ہے, اور پیچھے سے ان کی گاڑی جا رہی ہے. ہم تو یہ سمجھیں کہ مسئلہ ہے, کچھ ایشو ہے, نیچرل ویسے بائی دا وے. رات کے 2 بجے آپ میں کوئی پولیس والا, خاص طور پہ پنجاب پولیس ہو, اور وہ دیکھیں کہ لڑکی جا رہا ہے, کانٹیکسٹ تناظر سمجھنا بڑا مشکل کام ہے. اور ضروری ہے, میں پھر کہتا ہوں, آپ ان کو کچھ بھی کہیں, بعد میں انہوں نے اچھا کیا برا کیا, لیکن ان کا روک کر ان کا پوچھنا یہ ان کی ڈیوٹی تھی, یہ ان کا کام تھا جن لوگوں نے پیٹرولنگ والوں نے کیا ہے. جو بھی لوگ تھے ان کے بیانات بھی لگے ہوئے ہیں. یہاں تک یہ الزام تھا نا انہوں نے وہ کیا ہے, ان کو بازو سالی جو بات جو انہوں نے کی ہے, اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب کہ ہم نے جب ان کو روکا ہے تو شاید بھائی نے اس کو کہا ہے اپنی بہن کو کہ آپ گاڑی میں جاؤ, تو کہتے ہیں کہ ہم نے ان کو روکا ہے کہ آپ ہمارے سوالات کے جوابات ان کو دے کے جاؤ. اور انہوں نے وہاں پہ اس وقت بھی انٹروڈیوس
اپنے آپ کو نہیں کروایا. ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے ان کو کوئی ڈریگ نہیں کیا, یہ ان کا بیان ہے, ہم نے ان کو روک کے پوچھا ہے کہ سوالات کے جواب. اتنی دیر میں انسپیکٹر پہنچ گیا جو پیچھے آ رہے تھے, انہوں نے ان کو سمجھایا ہے, اور وہ کہتے ہیں میٹر جو ہے نا اسی وقت وہاں پہ سیٹل ہو گیا تھا. اور ان کے بقول میں نے بعد میں ان کو میسیجز بھی بھیجے منیکا صاحب کو, ان کے بیٹے کو بھی, کہ آپ آ جائیں. انہوں نے کہا جی کل ہم آ جائیں گے, اور یہ اس کے بعد نہیں, میٹر وہیں رک گیا. ایسے انہوں نے 5 والے میں سمجھتا ہوں ایکسٹرا مائل گئے ہیں ڈی پی او صاحب, اور انہیں اسی چیز کی سزا مل رہی ہے, اور میرا خیال ہے ملنی چاہیے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ منیکا صاحب مسلسل اپنے بیانات انہوں نے بدلے ہیں سر. انہوں نے پہلے دن جیسے عامر کہا, انہوں نے کہا ایسا واقعہ نہیں ہوا, بالکل. پھر انہوں نے کہا جی پولیس والوں نے شراب پی ہوئی ہے. یہاں پہ وہاں پہ انہوں نے کہیں پہ نہ انہوں نے ڈی پی او کو بتایا فون پہ اتنے دنوں میں کہ پولیس والوں نے شراب پی ہوئی تھی, نہ انہوں نے کمپلینٹ لاج کی کہ کوئی شراب پی, نہ بازو پکڑنے والا واقعہ ڈی پی او کو بتایا, وہ بتایا انہوں نے. تو لہٰذا اس کا بھی ذکر انہوں نے ڈی پی او کو نہیں بتایا. یہ آفٹر تھاٹس ہیں سر. بہرحال ایک چیز ہے عامر صاحب, یہ بڑا اس میں تو عمران خان کو بلیم نہیں کیا جا سکتا, کسی اور کو بھی نہیں. ہمارے مزاج پنجاب کے بہت خراب ہوئے ہیں سر. ہمارے سیاسی وڈیرے ہوں, ہمارے مطلب یہاں پہ ہمارے انڈسٹریلسٹ ہو, ہم جرنلسٹ ہوں, ایون جو بڑا آدمی ہے اس کو پولیس نے روکا نہیں ہے تو اس نے رولا ڈال دیا سر. سو منیکا صاحب جو ہیں انہوں نے اس انکوائری کا رپورٹ جو انہوں نے پولیس کو ذلیل کیا ہے, گالیاں دی ہیں, ان کا حشر کیا ہے, ان کی ویڈیوز بنائی ہیں, ان کی تصویریں بنائی ہیں. اب میں وہ چیزیں بتا نہیں سکتا جو کچھ اس میں بتایا گیا ہے کہ پولیس والوں کو جب ڈی پی او کا ایک دفعہ فون آ جائے نا, پھر اس کے بعد منیکا صاحب نے اگلی پچھلی 5 اگست والی بھی اور اس رات والی ساری کسر جو ہے نا انہوں نے پولیس والوں پہ نکالی ہے. اور ان کے بقول پولیس والوں کو کہ ہم نے چپ کر کے کھڑے ہو کے ان کی تمام گالیاں بھی سنی ہیں, ان کا اگریسو رویہ بھی سنا ہے. منیکا صاحب نے انکوائری کو صرف اتنا بتایا ہے کہ میں نے گالیاں نہیں دی, میں نے شاؤٹ ان پہ ضرور کیا. سو ہی ہیز اے لاسٹ لاف. اتنا اس کو توڑنا آسان کام نہیں ہے ہمارے ملک میں. آئی ہوپ کہ عمران خان جو ہے, ایک بس لاسٹ جملہ یہ ہے کہ لینینٹ ہونے پہ ڈی پی او ایس ٹی لگ گیا. اگر لینینٹ نہ ہوتا اور واقعی تلاشیاں کروا دیتا تو کالے پانی جانا تھا. دوسرا آخری یہ ہے کہ آئی جی صاحب کو جو انکوائری دے دی ہوئی ہے, تو میں امیجن کرنا میرے لیے بڑا مشکل ہے کہ وہ چیف منسٹر کے پاس جائیں گے اور ان سے کہیں گے آپ نے کیوں بلایا, فلانا کیا, کیسے کیا. یہ انکوائری میرا خیال ہے کسی اور صاحب کو دینی چاہیے تھی. ان کے سبارڈینیٹ افسر چیف منسٹر کی انکوائری نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے, انکوائری رپورٹ کی آپ نے بات کی. انکوائری رپورٹ میں جو انکشافات ہوئے عامر صاحب وہ سب تصدیق ہے جو کہ آپ نے کہا. خان صاحب سے بھی, وزیر اعظم عمران خان صاحب بھی آپ نے ملاقات ہوئی تھی, ان سے کوئی سوال کیا آپ نے اس جی ابھی 2-3 دن پرانی ہو گئی ہے, کلاس صاحب اس پہ بڑی تفصیلاً بات کرتے رہے ہیں, مگر میرا خیال ہے وہ بڑا ضروری ہے اس پہ مزید بات کرنا, کیونکہ یہ عمران خان, پرائم منسٹر عمران خان کی پہلی صحافیوں کے ساتھ گفتگو تھی, اور یہ بڑا ضروری ہے اسیس کرنا کہ پرائم منسٹر بننے کے بعد اب وہ کس طرح محسوس کر رہے ہیں اور ان کے کیا رویے ہیں اور کس طرح وہ سوچ رہے ہیں. تو ایٹ دی آؤٹ سیٹ میں یہ ضرور کہوں گا کہ بہت ہی مثبت تھی. مثبت اس طرح تھی کہ صرف ملاقات کا کرنا ہی جو ہے نا وہ بڑا ہی ایک مثبت اقدام تھا, کہ اس کے اندر انہوں نے, ان کا یہ خیال ہے کہ وہ بیچز میں لوگوں کو بلایا کریں گے. یہ کافی لوگوں کو جو گلے شکوے ہیں کہ جی فلانے کو بلایا, فلانے نہیں بلایا, ان کا جی 60-70 لوگ بلا رہے تو بات نہیں ہو پاتی ہے, تو اصل باعث ہے ڈائلاگ کرنا. تو وہ 20-25 لوگوں کے بیچز میں, اور ہم امید رکھتے ہیں کہ ایسے یہ سلسلہ جاری رہے گا, کہ وہ ہے پہلی بات. دوسرا یہ ہے کہ وہ بڑے آگے سے ویل انفارمڈ ہیں میٹنگز کے اندر, اور ان کی ڈائریکشن جو ہے کئی چیزوں میں, فار ایگزامپل فارن پالیسی کے اندر جو پرائرٹیز ہیں اس سے وہ بالکل ان لائن ہیں, اور ہمیں بھی کافی چیزوں اس سے واضح ہوئی, اور آئندہ جو بات کرتا ہے تو میرا خیال اس میں ہیلپ ہو جاتی ہے, پتہ ہو کہ یہ کس تناظر میں کر رہے ہیں. تو اس پہ بڑی انہوں نے اچھی ایکسپلینیشن دی کہ ہی از بین بریفڈ ویل, پنڈی میں بھی اور فارن آفس کے اندر بھی, تو اس کے اندر بھی اس پہ بھی بڑی باتیں رہیں. باقی اور بھی اچھی تھی کہ محنت بہت کر رہے ہیں, مگر چھوٹے موٹے 2-4 جو میری آبزرویشن تھی. ایک یہ مجھے لگا کہ وہ میڈیا کو آج کل اتنی میٹنگز میں اپنے پھنسے ہوئے ہیں, صبح دوپہر شام بہت محنت کر رہے ہیں کہ میڈیا پہ نظر رکھے ہوئے نہیں ہیں. اور اس کی 2-4 مثالیں آئیں. فار ایگزامپل یہاں قیامت آئی ہوئی تھی, فیاض چوہان صاحب نے جس طرح کی بدتمیزی کی تھی, نرگس اور آرٹسٹوں کے متعلق جو باتیں کی ہوئی تھی, میڈیا پہ 2-3 دن بہت زیادہ اس کا چرچا بھی رہا. تو عمران خان کو, پرائم منسٹر عمران خان کو اس کا بالکل بھی پتہ نہیں, کہ جب ہم نے ان سے کہا تو انہوں نے کہا اچھا کیا کہا اس نے. پھر اس کے بعد جو ہے ایون اس واقعے کے اوپر بڑی بات کی, تو وہ کہہ رہے تھے میں نے رپورٹ آئے گی آئی جی کی,
تو ہم نے ان کو بتانا پڑا کہ جناب وہ رپورٹ نہ صرف کہ آ چکی ہوئی ہے، وہ سپریم کورٹ میں پیش بھی ہو چکی ہے، جس سے لگا کہ وہ میڈیا نہیں، اس کا نقصان یہ ہے کہ میڈیا پہ جو انہوں نے درخواست کی کہ مجھے 3 مہینے دیں، اور خاص طور پہ جو میں نے اوورسیز پاکستانی سے ریکویسٹ کرنی ہے کہ پاکستان کی مدد کریں، اور یہ جو پودوں والی ان کی کیمپین ہے اس ٹائپ کی، اس میں مجھے ضرورت ہوگی مدد کی، تو وہ اس کے لیے امپورٹنٹ ہے کہ یہ جو ڈے ٹو ڈے جو مسائل چل رہے ہیں جن پہ ان کو بیڈ پریس مل رہی ہے، جیسا کہ چوہان صاحب کا واقعہ، جیسا کہ یہ ڈی پی او والا واقعہ، تو ان کی کریڈیبلٹی وہ تھوڑی سی ساکھ کو نقصان پہنچ رہا ہوگا۔ تو عمران خان کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ وہ نہ صرف کہ سمری ایگزیکٹو سمری پہ نہ چلیں، نظر رکھیں کہ میڈیا میں ان کے متعلق کیا کہا جا رہا ہے اور اس کو ڈے ٹو ڈے ایڈریس کریں۔ پبلک اوپینین کا ڈس ریگارڈ جو ہے نا ان دس ڈے اینڈ ایج آج کل کوئی بھی افورڈ نہیں کر سکتا، اور خاص طور پہ عمران صاحب نہیں کر سکتے ہیں، اور سلسلے کو جاری رکھیں۔ دوسرا مجھے تھوڑا سا یہ لگا، مجھے نہیں سب کو یہ لگا کہ وہ ہمارے بابوؤں کے وہ نرغے میں آ چکے ہوئے ہیں۔ انہوں نے جس طریقے سے اپنی اپوائنٹمنٹس پہ ٹھیک ہے وہ ڈیفینڈ کیا، جو کہ جس طریقے سے، تو اس سے لگا کہ وہ ان کی مشاورت کا جو سلسلہ ہے وہ بڑے کم لوگوں تک محدود ہے، وہ ارباب شہزاد اور اعظم جن کو وہ جانتے ہیں ان تک ہی محدود ہے، زیادہ لوگوں تک وہ ایکسپینڈ نہیں ہے، اور اس میں اندیشہ نظر آ رہا ہے کہ وہ لوگ اپنی لائکس اینڈ ڈس لائکس کو وہ والا کر رہے ہیں، اور انہوں نے اوورلی ڈیفینڈ کیا۔ فار ایگزامپل یہ والا آرگومنٹ ان کا ایک تھا کہ جناب یہ کوئی نہیں، تھوڑے سے کرپٹ ہیں، تھوڑے سے یہ جو ہے ان کے اوپر داغ ہیں، کچھ نیب کی انکوائری ہے، مگر بندے بڑے تیز ہیں، ڈوئر ہیں۔ تو وہ صحیح میرا خیال چودھری غلام حسین صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ جناب یہ خوبیاں تو پھر فؤاد حسن فؤاد میں بھی اس کو لے لیں، تو یہ تو ان کے ساتھ بھی یہی مسئلہ تھا۔ تو یہ چیزیں دیکھنی پڑے گی، قابلیت اپنی جگہ، یہ ڈوئر اپنی جگہ ہونی جگہ، مگر اس کا ایک ماضی بھی دیکھنا ہے، اس کی انٹیگریٹی دیکھنا بھی اتنا ہی امپورٹنٹ ہے۔ بڑی مشکل کام ہے کیونکہ زیادہ تر لوگ کم ہیں اور زیادہ انٹیگریٹی والے نہیں ملیں گے، مگر مل جائیں گے، مل جانا پڑتا ہے، اور یہ مشاورت تھوڑی سی بڑھا دیں۔ لاسٹلی جو ہے میں یہ کہوں گا کہ اچھے کام بے تحاشا ہو رہے ہیں 10-12 دنوں میں، انہوں نے ماننا پڑے گا کچھ اچھے کام ہوئے ہیں۔ ظاہر ہے کہ ایک سول ملٹری کا لگتا ہے گیپ تھوڑا سا کم ہو رہا ہے، پودوں کی موم چل رہی ہے، یا جو ہے جس طریقے سے یہ ٹاسک فورسیں بنائی جا رہی ہیں، مگر اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں لگا ہے کہ تھوڑی سی تیاری نہیں تھی۔ یہ کب ٹاسک فورسیں بنیں گی، کب یہ رپورٹیں دیں گی، وی جسٹ ہوپ کہ یہ سارا 3 مہینے میں اتنا زیادہ کہ کم از کم کانٹورز آف دا گورنمنٹ کا پلان سامنے آ جائے۔ یہ ساری جو ہمیں لگا نا کہ یہ بھی ان کا بھی کافی حال تک تھا کہ باتیں زیادہ تھی، تیاری نہیں کی ہوئی تھی، اب جا کے بیٹھ کے ٹریننگ آن دا جاب ہو رہی ہے، تو ٹریننگ آن دا جاب ایک حد سے زیادہ یہ افورڈ نہیں کر سکتے، خاص طور پہ اگر ان کی ٹیم وہی ہے جو کہ نواز شریف صاحب کی ہے۔ ٹریننگ آن دا جاب ہے کلاس، تو 3 مہینے میں کیسے کی ساری چیزیں پوری ہوں گی؟ جو مطلب ہے بہت سارے لوگ نا ہم پہ اعتراضات کر رہے ہیں کہ وہ آف کورس میٹنگ میں نہیں تھے اس میں، کیونکہ یہ پرنٹ کے لوگ نہیں تھے، لہٰذا انہیں ڈیٹیل اس طریقے کا پڑھنے کو نہیں ملی لوگوں کو، ان کا قصور بھی نہیں ہے کہ جی آپ نے شاید بیٹھ کے بڑے معمولی ایشوز پہ شاید باتیں کی ہیں، بڑے لو لیول کے کوسچنز کیے گئے ہیں۔ یہ ذہن میں رکھیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہر سوال جو آپ کے ذہن میں ہے، اب ہم ٹی وی پہ کہہ رہے ہیں اور بھی 20-25 لوگ تھے دے کین ویریفائڈ، ہر سوال جو ہو سکتا تھا انٹرنیشنل لیولز پہ بھی ہوئے ہیں، یہ چائنا پہ، اس ترکی پہ، انڈیا پہ، امریکہ پہ، آپ کے افغانستان پہ، آپ کی فوج کے حوالے سے ان کی بریفنگ پہ، ان کے سرکولر ڈیٹ پہ، پاکستان کے اپنے ڈیٹ پہ $13 بلین کا جو یہ گیپ آیا ہوا ہے اس پہ IMF پہ ہوئے ہیں، اس کے بعد ان پہ سرکولر ڈیٹ جو اتنا کٹا ہوگا اس پہ ہوئے ہیں، انہوں نے اپنی اکنامک پالیسیز کے حوالے سے چیزیں کی ہیں، یہ ساری چیزیں انہوں نے شیئر کی ہیں۔ ایک لفظ پہ آ کے انہوں نے کچھ چیزیں بین کر دی ہیں، جب یہ کہا کہ اگر آپ لوگوں کو میں نے اجازت دی کہ سب کچھ رپورٹ کریں تو پینک نہ ہو جائے۔ یہ عمران خان صاحب کے اپنے ورڈ سے، جس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ کچھ جو امپورٹنٹ پورشنز ہیں جو لوگوں کے نزدیک ان کو نہیں بتائے گئے، وہ اس لیے نہیں بتایا گیا کہ پرائم منسٹر آف پاکستان نے بین کیا ہے ہم جرنلسٹ آف دا ریکارڈ انہوں نے کہا، اور بڑی اچھی بات ہے کہ سارے صحافیوں نے اس پہ عمل کیا ہے۔ حضور ان سے اتنے سخت سوالات ہوئے ہیں، ریلیونٹ کوسچنز کیے ہیں، ہر صحافی نے کیے ہیں، اچھے سوالات کیے ہیں، اور عمران خان شاید یہ توقع ہی نہیں کر رہے ہوں گے، کیونکہ موسٹلی وہ کراؤڈ تھا جو یہ سمجھتے تھے جب PTI اپوزیشن میں تھی تو یہ لوگ جو ہیں ان کا سٹانس جو ہے وہ حکومت کے خلاف تھا، نواز شریف صاحب کے،
सो इमरान खान उनकी पार्टी के जहन में यकीनन बात होगी कि दे विल बी सॉफ्ट, लेकिन ये Nobody was soft. इमरान खान साहब को कैसा लगा होगा वो मैं ब्रेक से वापस आके आपसे जान लेती हूँ। छोटी सी ब्रेक से वापस आएंगे। इन चुपते हुए सवालात पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के क्या एक्सप्रेशंस थे, क्या रद्द-ए-अमल था, ये भी आपको बताएंगे। मगर इसके साथ साथ उस गैर मामूली खत की भी बात होगी जो कि डिप्टी कमिश्नर चकवाल ने सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार के नाम लिखा है। उस खत में क्या लिखा गया, मुकम्मल डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे, साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से मुताल्लिक़ बात हो रही है। क्लास साहब, वो तो बड़े एग्रेसिव समझे जाते हैं, आपके सवालात कैसे ले लिए? नहीं, वी मस्ट अप्रिशिएट इमरान खान के बड़े उनसे ये सख्त सवालात हुए, सख्त हुए, सब ने किए हैं और उनको दाद देनी बनती है कि उन्होंने तमाम लोगों के सख्त सवालात का उन्होंने कोई आगे से फेस एक्सप्रेशन हर बंदा नेचुरल होता है, वो होते हैं कि थोड़े से बदलते रहते हैं, लेकिन उन्होंने किसी का आगे से सख्त जवाब नहीं दिया या ना उनके इर्द गिर्द बैठे हुए थे। फवाद चौधरी साहब बैठे थे, उनको भी क्रेडिट देना चाहिए। शाहमूद कुरैशी बैठे, शाहमूद कुरैशी ने भी अच्छी गुफ्तगू की है मेरा ख्याल फॉरेन ये रिलेशन पर्टिकुलरली पाकिस्तान इंडिया It looked like a foreign minister. वो हम उस पर किसी वक्त बात करेंगे। उन्हें शाहमूद कुरैशी ने अच्छी गुफ्तगू की है जो उनसे सवालात हुए और स्पेशली पाकिस्तान इंडिया के इशू पे और ये GHQ से ब्रीफिंग पे उन्होंने जो ऑफ द रिकॉर्ड कुछ बातें की, मतलब जो हमें समझाने के लिए अच्छी थी। और उनकी टीम ने भी उनको मेरा ख्याल है रोकने की, एक होता है ना स्टाइल होता है कि जी इसका जवाब नहीं देना, फलां नहीं करना, तो मेरा ख्याल फवाद चौधरी ने बड़े अच्छे तरीके से वेरी वेल प्रिपेयर्ड, पता चल रहा था इन्होंने अपना होमवर्क करना बड़ी तेजी से शुरू कर उन्होंने कर दिया है। लेकिन वही वाली बात कि इमरान खान को कि उनके जो मीडिया मैनेजर्स हैं, इमरान खान साहब खुद एक काम करें, उनको जुर्रत दें कि आप मुझे आके बताया करें, नेगेटिव चीज़ें बताएं, चाहे मेरी फैमिली के बारे में है, मेरे बारे में है, हुकूमत के बारे में। डर के मारे जो मुझे फील हुआ ना, डर के मारे उनको कोई बता नहीं रहा कि खान साहब पता नहीं इसको कैसे रिसीव करेंगे। ये नवाज शरीफ के साथ भी ये कुछ होता था, ये बीबी ऐसी नहीं थी क्योंकि उनके साथ जिन लोगों ने काम किया बीबी पूरा वो मीडिया पूरा चेक करती थी, एक एक अखबार की खबर पढ़ के आती थी। उस जमाने में टीवी तो इतना नहीं होता, उनका हर एक का पता होता, फाइल बना वो सवाल करती थी, वो उससे जवाब से पहले कह देती थी कि आपने ये मेरे मुतालिक लिखा था, ये गलत है। तो इमरान खान विल नीड टू टेक आउट टाइम टू मॉनिटर मीडिया। सही है, ठीक है। अब क्लासेस साहब उस अहम और गैर मामूली खत की जानिब बढ़ते हैं जो डिप्टी कमिश्नर चकवाल की जानिब से वैसे तो वो बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ वहाँ से भी आई है, सिंध से जो शर्जील मेमन साहब का वहाँ पे वो जो कुछ हुआ है। मैं ज़रा थोड़ा पूछना चाहता हूँ, जो लोग चीफ जस्टिस साहब पे तनकीद कर रहे थे उन पे साकिब निसार साहब से, वो ज़रा ये बताएं। एक तो जैसे उन्होंने कहा कि सब जेल थी, कोई भी जज किसी भी जेल जा सकता है जनाब, ये तो उसका कानून भी है, उसकी अदालत भी है, ही कैन विजिट के सब जेल है। दूसरा मुझे समझ नहीं आती कि ये इन्होंने हॉस्पिटल हॉस्पिटल में सारे बंदोबस्त किए जाते हैं, पार्टी के बंदे जाते हैं, मतलब उन पे जो असल केस बनता है वो बनता है डॉक्टर आसिम हुसैन पे कि आपने हॉस्पिटल को इसी काम के लिए इस्तेमाल हो रहा है, इन्हीं एक्टिविटीज के लिए। पहले इन पे आपको याद होगा रेंजर्स ने इन पे आके वो के छापे मारे थे, पता ये चला था वहां पे जो टेररिस्ट है उनके इलाज होते हैं। आसिफ अली जरदारी की सारी खिदमत जियाउद्दीन हॉस्पिटल में होती रही है। सो मैं जरा उनसे चीफ जस्टिस साहब से ये भी रिक्वेस्ट है कि ये जरा थोड़ा सा हॉस्पिटल जो है, मतलब डॉक्टर आसिम हुसैन इतने बड़े सीरियस उसमें हैं, उन पे केसेस हैं और मसूफ आराम से फिर रहे हैं, उनको ना कोई पकड़ सकता है ना पूछ सकता है, उनकी जमानत भी कंफर्म है, ECL से नाम भी हटा दिया गया है, कैनेडियन वो शहरी हैं, पाकिस्तान में वो एक अदद वो अपना हॉस्पिटल चला रहे हैं जिसमें दुनिया भर जहां के जितने जिस पे संगीन केसेस हैं उनका इलाज हो रहा है और दुनिया भर की वहां फैसिलिटीज भी उनको प्रोवाइड हो रही है और कोई उनको टच भी नहीं कर सकता। आप शर्जील मेमन साहब पे कुछ बात करना चाहते हैं? चले आगे बढ़ते हैं। आमिर साहब, एक आज मैंने पहले तो समझा मैं कि ऐसे ही आजकल ये सोशल मीडिया की दुनिया है तो चीज़ें फिरती रहती हैं, कुछ मुझे क्रेडिबल कोई यहाँ से कुछ चीज़ें मिली कि डिप्टी कमिश्नर चकवाल जो हैं, इनका नाम है सर गुलाम सगीर शहद। इन्होंने एक लेटर लिखा है सर, और ये बहुत बड़ी चेंज आ रही है। मेरा ख्याल इमरान खान साहब ने जो कहा था ये रिलेटेड टू दैट DPO इशू है, ये वैसा ही मामला है। नहीं, DPO इशू नहीं है सर, MNA इशू है सर। ये डिफरेंट नहीं, मैंने कह रहा कि जिस तरह रिएक्शन उस पर भी आया है कि उनकी नाम मौतली पे, इस पे भी ये रिएक्शन आना शुरू हो गया है। तो बहरहाल अब लोग थोड़े से ना
अच्छी चीज़ ये है कि बाज़ ब्यूरोक्रेट जो है ना वो खड़े हो रहे हैं, क्योंकि इमरान खान ने जैसे कहा था कि ब्यूरोक्रेसी को डिपोलिटिसाइज करना चाहिए, लोगों के दबाव में नहीं आना चाहिए। सो लगता है कि कुछ लोग हैं जो अब खड़े हो रहे हैं कि हम गलत चीज़ करने को तैयार नहीं है, चाहे उसके जो भी कंसिक्वेंसेज हो, ब्यूरोक्रेसी में बहुत कम होता है। सो डिप्टी कमिश्नर चकवाल जो हैं, इन गुलाम सगीर शह साहब ने जो लेटर लिखा है, उन्होंने यहाँ पे रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को लिखा है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को लिखा है, चीफ सेक्रेटरी उन्होंने लिखा है पंजाब को। उसमें उन्होंने कुछ सबूत भी साथ लगाए हैं। वो ये कहते हैं कि जनाब के यहाँ पे आपका हल्के आपका NAS 64 के MNA सरदार जुल्फ़कार अली खान, अभी वैसे जुमा 8 दिन नहीं हुए पार्लियामेंट के बने हुए, वो पुरानी आते हैं ना, चकवाल है ना मार्शल रेस, निकलते हुए वक्त लगेगा। तो जनाब सरदार जुल्फ़कार अली खान साहब ने उनको एक लिस्ट भेजी है उस रेवेन्यू डिपार्टमेंट के पटवारियों की। वैसे वो सारा दिन PTI वाले अपने मुखालफिन को पटवारी कहते थे, उनके MNA ने सरदार जुल्फ़कार अली खान ने रेवेन्यू डिपार्टमेंट के या पटवारियों के 17 मुलाजमीन के तबादले की लिस्ट भेजी अपने सिग्नेचर के साथ। बहादुर आदमी ना, कि जनाब इनका पटवारियों का ट्रांसफ़र जो है ना ऐसे ऐसे कर दिया जाए और ऐसे ऐसे किया जाए। उस पर डिप्टी कमिश्नर ने इनकार कर दिया। उसने कहा सर ये आपकी ना डोमेन है, ना आपका ये काम है, ये असिस्टेंट कमिश्नर का काम है जो रेलिवेंट है वहाँ पे। उन्होंने कहा जनाब आप ये काम नहीं करेंगे तो फिर आप यहाँ पे नहीं रह सकेंगे। बड़ी उसमें लंबी डिटेल उन्होंने डाली है। मैंने टेलीफोन किया उनको सगीर साहब को, मैं ज़रा वो जो है यहाँ पे गुलाम सगीर शह साहब हैं, कि ज़रा मैं कंफर्म भी कर लूँ ये वाकई लेटर आपने लिखा है और वाकई ये चीज़ें हुई हैं ऐसे। तो उन्होंने बाकायदा कंफर्म किया है गुलाम सगीर शह साहब ने। उन्होंने कहा जनाब बिल्कुल ये वाक़या हुआ है, मुझे टेलीफोन भी आया, मुझे कहा भी गया और मैंने आगे से इनकार कर दिया कि सर ये आपका डोमेन भी नहीं है। तो उन्होंने आगे से मुझे धमकियां भी दी हैं और उन्होंने मुझे आगे से कहा भी वही वाले वी विल सॉर्ट यू आउट, वी विल फिक्स यू, सेम मेंटालिटी, देख लेंगे आपको। और शुक्र या खैर उन्होंने गालियाँ नहीं दी ये खाबर मनिका साहब की तरफ। गुड न्यूज़ इज़ के गालियाँ नहीं दी कम अज़ कम। सो स्टैंड उन्होंने ले लिया। इसके बाद हमने MNA साहब को टेलीफोन किया, सर हमारी टीम ने उनको मैसेज भी किया गया और उनको फ़ोन भी किया कि उन्होंने फ़ोन अटेंड किया ना मैसेज का जवाब दिया। उनका वर्जन भी लेने की हमने कोशिश की, अगर अब भी वो देना चाहते हैं ही इज़ मोर देन वेलकम। लास्टली सो इमरान खान साहब के लिए बिग चैलेंज ये है कि वो अपनी पार्टी के लोगों को कैसे कैल करें कि एक्सीलेंसी अब जाने दें, ये दुनिया इलेक्टेबल्स को जो ले आए हैं इनको कंट्रोल कैसे करना है। और मेरा अंदेशा ये है कि ये ना हो कि उस्मान बुज़दार साहब दोबारा एक कबायली जरगा बुला लें, जिस तरह आज उनकी गवर्नमेंट की तरफ से आया है कि जनाब वो हमने जरगा स्टाइल में हल करने की कोशिश की है कि इस मामले को भी जरगे के स्टाइल में कबायली तरीके से चीफ मिनिस्टर हाउस में बुला के MNA को DC को ये वाला तरीका ना करें, कानून के मुताबिक। तो ये उन्होंने, लेकिन अच्छी चीज़ है कि डिप्टी कमिश्नर ने स्टैंड लिया है। माजी में जरूरत नहीं होती थी शहबाज शरीफ के दौर में कि कोई खड़ा हो, और अगर हमें उम्मीद है कि इमरान खान साहब जो अपने MNAs को वो बताएंगे कि यार अब जाने दो, जरा मेरे ऊपर बहुत सारे बर्डन है, ये छोटे मोटे मसले ना। ठीक है, आपने चैलेंजेस की बात की क्लासेस साहब, इंसानी और अखलाकी बुनियादों पर और भी बहुत से चैलेंजेस हैं, उन्हें कौन पूरा करेगा जो कि जानवरों के साथ सलूक किया जा रहा है? लोग वैसे हंसते हैं हमारे ऊपर कि यहाँ पे इंसानों के हकूक नहीं मिल रहे, आप जानवरों की बात कर रहे हैं, यहाँ पे आपके सामने है, यहाँ पे लोग नहीं संभाले जा सकते। अब एक स्टोरी आमिर साहब एक सामने है, ये इससे पहले आपको पता है यहाँ पे इस्लामाबाद का जू का वो कावान हाथी जो है उस बेचारे के साथ जो कुछ हशर हुआ है वो हम फॉलो कर मर गए। शहर बेचारी लेटर लिख मर गया, उसको पिछले प्राइम मिनिस्टर ने टाइम ही नहीं दिया। वो अच्छी बात यह है कि इमरान खान साहब इज ऑन रिकॉर्ड, इन्होंने ट्वीट की हुई है कि वान हाथी के मुतालिक और उम्मीद की जाती है कि उसको फॉलो अप करेंगे। टाइम दे, उनको मुलाकात करना चाहते, शहर आना चाहते हैं, शहर को बुलाएं उनको, इनसे मिलना चाहती है हाथी के मसले। फवाद चौहान से भी मिलाएं उनको जी। तो उसके बाद अब ये जल्लो पार्क जो है ना आपका लाहौर का, सर वहां से स्टोरी है ये, वो बड़ी खौफनाक है। अगर तस्वीरें दिखाएं कि ये जरा अब मुझे बताएं आमिर साहब, ये हुकूमतों के काम देखे, ब्यूरोक्रेसी का काम है कि इनका खाना इनका पीना, ये बेचारे बेज़बान जानवर हैं। ये आपके सामने ये जो आपको नज़र आ रहे हैं किन हालात में इन्होंने लाहौर के चीड़ा घर में रखा हुआ है, जहाँ पे बच्चे आते हैं, औरतें आती हैं, तफरीह के लिए आती हैं। जो हमने इस्लामाबाद में भी हमारे यहाँ पे राना अशरफ साहब इन्होंने बड़ी तफसील के साथ किए, इनका खाना पीना, इनके फंड, इनके पैसे जो है ना वो आपका चीड़ा घर का स्टाफ या प्रोजेक्ट वाले खुद खाते हैं। हालत देखें इनको, किस हालत में इन लोगों ने रखा हुआ। ये सर्दियों के इलाकों के रहने वाले जानवर हैं, रीछ है, ये पहाड़ों में रहता है, ये इसके लिए गर्मी लाहौर की वैसे ही बड़ी क़यामत है और इन हालात में रखना तौबा तौबा। और इनको या अगर आप नहीं कर सकते, खुदा के लिए इतना जुल्म तो ना करें, इतना अगर आपसे नहीं मैनेज होते आप लोग, हम इतने नलायक हैं, नहल हैं, ब्यूरोक्रेसी नलायक है, इसकी मैनेजमेंट नलायक है, इसका कोई तो महकमा होगा, कोई फेडरल या प्रोविंशियल सेक्रेटरी होगा ना जो इस महकमे को देखता होगा, उसको भी कभी ना खुदा ने फुर्सत नहीं दी या उसके बच्चों ने जिद नहीं की कि हमने चिड़ियाघर जाना है। एक चीज़, और दूसरी चीज़ इसमें है कि हमारे किस्मत खान है वो निकाला है, अगर आपने
वीडियो पता नहीं रखी है या नहीं रखी कि दुनिया में रीछ को ये देखें ज़रा कि रीछों के साथ क्या खूबसूरत तरीके से दुनिया में जू में रखा जाता है। ज़रा माहौल देखें, कैसा माहौल उनके मिलता है। खाने पीने का देखें कि कैसे फ्रूट जो उनको पसंद है वो रखा गया है। अब ये ज़रा फ़र्क देखें, आप इनको नहीं कर सकते मैनेज, नहीं यहाँ पे फैसिलिटीज़ दे सकते, फॉर गॉड से क्लोज कर दें, कोई ज़रूरत नहीं। आजकल दुनिया बड़ी तेज़ हो गई, बच्चे हमारे अब ये चिड़ियाघर वगैरह नहीं जाते, हमसे बड़े बड़े वो जानवर खुद अब बैठ के सारी दुनिया टीवी कार्टून जो देख लेते हैं। ये चिड़ियाघर हमारे जैसे पसमानदा लोगों के लिए बनाए हुए थे जिन्होंने कभी ज़िंदगी में कोई जानवर नहीं देखा था, हाथी शेर बंदर वगैरह नहीं देखे थे, ये उनकी नस्ल के लिए था। इस नस्ल के लिए अगर आपने इस तरीके का रखना है यहाँ पे, और चिड़ियाघर लाहौर के इंतजाम है जलो पार्क को, इनको शर्म आनी चाहिए कि ये बेजबान है, आप पे डिपेंडेंट हैं, वो बेचारे कहीं जा नहीं सकते, अपना शिकार नहीं कर सकते, वो खा नहीं सकते, 2 दिन आप लोगों को ना खाना दिया जाए, इन हालात में रखा जाए तो हाउ विल यू फील। कल उम्मीद ये है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने जानवरों के हकूक की भी बात की है, और मैं सल्यूट करना चाहते हैं कि ये पौधों वाली जो है हमारी ये इश्यूज दे हैव बीन वेरी डियर टू अस, इसमें बिल्कुल ये बहुत ही अच्छा है। ग्रीन पाकिस्तान, वी आर वेरी हैप्पी अबाउट दैट। बिल्कुल बिल्कुल, इसी लाइन के साथ भी प्रोग्राम अपने इख्ताम को पहुंचता है। अपना बहुत सा ख्याल रखिए, खुदा हाफिज़।